नमाज में कब कब आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़नी चाहिए? बहुत ही अच्छा सवाल है। बहुत सारे लोग ये चीज़ नहीं जानते कि नमाज में आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह कब कब पढ़नी है। भाई, नमाज में एक ही सूरत पढ़ ले 4 रकात में पढ़ सकते हैं, तो क्या नमाज हो जाएगी इस तरह? अगला सवाल करते हैं, सूरह फातिहा के बाद जो सूरत शामिल करना है उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है। तो सवाल है कि सना जो है ये हर नमाज में हम पढ़ेंगे या फिर सिर्फ फर्ज में ही पढ़ेंगे? ये किसी ने सवाल पूछा है, अगर वितर में दुआ कुनूत पढ़ना भूल जाए तो क्या नमाज हो जाएगी? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नमाज के कुछ अहम मसाइल जो आप लोगों ने मुझसे कमेंट्स के ज़रिए पूछे हैं, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के सवालात के जवाबात देने जा रहा हूँ। नमाज के बहुत ही अहम मसाइल हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। हो सकता है आपके माइंड में भी कोई इस तरह का सवाल हो जिसका आप जवाब चाहते हो, इसी वीडियो में आपके सवाल का आपको जवाब मिल जाए। अगर नहीं, इसके अलावा भी कोई सवाल हो आपका, तो आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल कमेंट कर दें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल नेक्स्ट वीडियो में इस वीडियो में किए गए आपके कमेंट्स के जो सवालात होंगे उनके आपको जवाबात दिए जाएंगे। तो बिला किसी ताख़ीर के सवालात का आगाज़ करते हैं। ये किसी भाई ने सवाल पूछा है, हसन बलोच। ये सवाल लिखते हैं, भाई नमाज में एक ही सूरत पढ़ ले 4 रकात में पढ़ सकते हैं, अगर दूसरी सूरत याद नहीं हो रही तो क्या नमाज हो जाएगी इस तरह? देखिए, बिला कराहत नमाज हो जाएगी। अगर एक ही सूरत याद है, हर रकात में एक ही सूरत आप पढ़ते हैं तो नमाज आपकी हो जाएगी। लेकिन अगर कोई ऐसा शख्स है जिसे एक के अलावा दूसरी सूरतें याद है, यानी उसे काफ़ी सूरतें याद है या 2-3 सूरतें याद हैं, तो अगर फ़र्ज़ में वो एक ही सूरत जानबूझकर हर रकात में पढ़ता है फ़र्ज़ में, तो ये मकरूह है, लेकिन नमाज फिर भी हो जाएगी, ठीक है ना। लेकिन अगर एक ही सूरत याद है तो फ़र्ज़ में बिला कराहत जायज़ नमाज हो जाएगी। अगला सवाल करते हैं, सूरह फातिहा के बाद जो सूरत शामिल करना है उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़नी है। देखिए, जब भी आप कोई सूरत शुरू करें उससे पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना ये सुन्नत है, ठीक है ना। आप सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, सूरह फातिहा से पहले भी बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। इसी तरह कोई सूरत आप शुरू से तिलावत कर रहे हैं, मान लो सूरह इखलास आप पढ़ रहे हैं, तो आप बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है ना। लेकिन अगर पढ़ना भूल गए तो इसकी वजह से नमाज में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ऐसा नहीं आपकी नमाज नहीं होगी या आपके ऊपर सजदा साहब लाजिम है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। लेकिन पढ़ लेना ये सुन्नत है। इसी तरह अगला सवाल किसी ने पूछा है, अस्सलामु अलैकुम कारी साहब, मुझे नमाज के लिए 2 सूरतें याद है, सूरह इखलास और सूरतुल कौसर, और इसके अलावा कोई सूरत याद नहीं, तो प्लीज़ तरतीब से बताओ मैं कैसे नमाज अदा करूं। यानी ये तरतीब पूछना चाह रहे हैं कि इन 2 सूरतों की तरतीब क्या है, पहली रकत में कौन सी सूरत पढ़ी जाए, दूसरी में कौन सी सूरत पढ़ी जाए। देखें, सूरह कौसर ये पहले है और सूरह इखलास ये उसके बाद है। तो तरतीब के लिहाज से अगर आप देखना चाहें तो पहली रकात में आप सूरतुल कौसर तिलावत करेंगे, दूसरी में आप सूरतुल इखलास, यानी इन्ना अतैनाकल कौसर पहली रकात में और कुल हुवल्लाहु अहद ये वाली सूरत दूसरी रकात में। तो इस तरह आपकी तरतीब सही होगी। इसी तरह ये किसी ने सवाल लिखा है, मौलाना साहब क्या हर रकात के बाद नियत करना ज़रूरी है? जैसे फ़जर की नमाज की नियत की और फ़र्ज़ नमाज की नियत की, अगर दिल में इरादा हो कि मैं फ़र्ज़ पढ़ रहा हूँ कि सुन्नत और नफिल वगैरह, तो क्या नमाज कबूल हो जाएगी? यानी इनका सवाल है कि दिल ही में अगर इरादा कर ले जो नमाज पढ़ रहे तो नमाज हो जाएगी? बिल्कुल हो जाएगी। असल नियत है ही दिल का इरादा। आप दिल में इरादा कर रहे हैं कि मैं फ़र्ज़ पढ़ रहा हूँ, फ़जर की सुन्नत पढ़ रहा हूँ या नफिल पढ़ रहा हूँ, जो नमाज आप पढ़ रहे हो उसका इरादा आपने दिल में कर लिया कि मैं फ़लाँ नमाज पढ़ रहा हूँ, ये इरादा है आपका, तो आपकी नीयत है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये मुस्तहब है, ज़रूरी नहीं है, ठीक है ना। ये फ़र्ज़ और वाजिब नहीं है। ऐसा नहीं है कि नमाज से पहले अगर ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नियत करेंगे तो आपकी नमाज होगी, वरना नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है ना। असल नियत दिल का पुख्ता इरादा है। आपने दिल में इरादा कर लिया, आपकी नमाज हो गई। ये किसी ने सवाल लिखा है, कारी साहब आपसे एक अहम मसला पूछना था। मसला ये है कि क्या तकबीर तहरीमा यानी सना सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ों में पढ़ना है या हर सुन्नत और नवाफिल को पढ़ना है? बराए मेहरबानी मुझे समझा दें, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। इनका सवाल है कि सना जो है ये हर नमाज में हम पढ़ेंगे या फिर सिर्फ फ़र्ज़ में ही पढ़ेंगे? देखिए, आप कोई भी नमाज अदा कर रहे हैं, चाहे फ़र्ज़ है, सुन्नत है,
وطر ہیں، نوافل ہیں، تہجد ہے، اشراق ہے، چاشت ہے، کوئی بھی آپ نماز پڑھ رہے ہیں، ہر نماز میں سب سے پہلے جب آپ تکبیر تحریمہ کہیں گے نا اللہ اکبر، سب سے پہلے آپ نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک، یہ پہلی رکعت میں آپ نے ثنا پڑھنی ہے، ٹھیک ہے نا. ہر رکعت میں پہلی رکعت میں، ہر نماز کی پہلی رکعت میں آپ نے ثنا پڑھنی ہے. ایسا نہیں کہ فرض میں، صرف فرض میں نہیں، سنت ہے، نوافل ہیں، وطر ہیں، کوئی بھی آپ نماز پڑھ رہے ہیں، تکبیر تحریمہ کہنے کے بعد سب سے پہلے آپ نماز کے شروع میں ثنا پڑھیں گے، اور ثنا پڑھنا یہ سنت ہے. یہ کسی نے سوال پوچھا ہے، اگر وطر میں دعائے قنوت پڑھنا بھول جائیں گے، ہم رکوع میں گئے اور رکوع کے بعد سجدہ بھی کر لیا، پھر یاد آیا کہ ہم نے دعائے قنوت نہیں پڑھی، تو کیا نماز ہو جائے گی؟ نہیں، نماز اس طرح نہیں ہوگی، کیونکہ دعائے قنوت کا پڑھنا یہ واجب ہے، اور اگر واجب بھولے سے ترک ہو گیا تو سجدہ سہو لازم آتا ہے. اگر آپ سجدہ سہو کر لیتے ہیں آخر میں تو آپ کی نماز ہوگی، ورنہ وہ نماز واجب الاعادہ ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کے اوپر وہ نماز دوبارہ ادا کرنا یہ واجب ہے، ٹھیک ہے نا. اب دعائے قنوت اگر کوئی پڑھنا بھول گیا ہے تو اس کے لیے سجدہ سہو لازم آئے گا. آخر میں تشہد پڑھنے کے بعد دائیں جانب سلام پھیریں، 2 سجدے کریں، اس کے بعد تشہد، درود اور دعا پڑھ کر سلام پھیر دیں، تو اس طرح آپ کی نماز مکمل ہو گئی. اگر سجدہ سہو بھی نہیں کیا تو آپ کی نماز نہیں ہوگی. یہ کسی نے سوال کیا ہے، نماز میں کب اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنی چاہیے؟ بہت ہی اچھا سوال ہے. بہت سارے لوگ یہ چیز نہیں جانتے کہ نماز میں اعوذ باللہ اور بسم اللہ کب پڑھنی ہے. بہت سارے لوگ تشہد کے بعد پڑھ لیتے ہیں، تشہد سے پہلے پڑھ لیتے ہیں، دعا پڑھنے سے پہلے پڑھتے ہیں، تو ایسا نہیں ہے. ثنا پڑھنے سے پہلے بھی پڑھ لیتے ہیں. دیکھیں، اعوذ باللہ تو ہم پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد پڑھیں گے 1 مرتبہ. فرض ہے، سنت، نوافل، کوئی بھی نماز ہے، ٹھیک ہے نا. پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھیں گے، دونوں پڑھیں گے، تعوذ اور تسمیہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا. لیکن بسم اللہ جو ہے ہم ہر رکعت میں جب بھی قرات کریں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے یا کوئی سورت ملائیں گے، اس سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے نا. یعنی اعوذ باللہ جو ہے صرف 1 مرتبہ پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد، اور بسم اللہ پڑھنے سے پہلے اعوذ باللہ، پھر بسم اللہ، پھر سورہ فاتحہ. اور بسم اللہ شریف جو ہے یہ نماز کی ہر رکعت میں جب بھی ہم سورہ فاتحہ پڑھیں گے یا کوئی سورت ملائیں گے اس سے پہلے بسم اللہ پڑھیں گے. اس کے علاوہ کہیں پر بھی ہم بسم اللہ نہیں پڑھیں گے. اور یہ قیام میں ہی قرات ہوتی ہے، قیام میں ہی بسم اللہ پڑھی جائے گی. تشہد اور درود سے پہلے، دعا سے پہلے یا ثنا سے پہلے ہم اعوذ باللہ بسم اللہ نہیں پڑھیں گے. یہ کسی نے سوال کیا ہے، جی محترم، نماز فرض 4 رکعت میں 2 رکعت میں قاری صاحب نے قرات کی، مقتدی نے خاموشی سے قرات سنی، تیسری اور چوتھی میں امام صاحب نے قرات نہیں کی، اب مقتدی سورہ فاتحہ پڑھے یا خاموشی سے سنے؟ جواب ضروری دے. بہت ہی اچھا سوال ہے. دیکھیں، امام کے پیچھے مقتدی قرات نہیں کرے گا، ٹھیک ہے نا. امام کے پیچھے قرات کرنا یہ مقتدی کے لیے جائز نہیں ہے، چاہے وہ جہری قرات کر رہا ہے امام یا سری قرات کر رہا ہے، یعنی بلند آواز سے پڑھ رہا ہے یا پھر آہستہ آواز میں پڑھ رہا ہے. امام کے پیچھے مقتدی سورہ فاتحہ یا کوئی سورت نہیں ملائے گا، قرات نہیں کرے گا. باقی تکبیرات، تسبیحات، تشہد، درود، دعا، ثنا یہ مقتدی بھی پڑھے گا، ٹھیک ہے نا. باقی قرات نہیں کرے گا. تو تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی مقتدی جس طرح پہلی 2 رکعت میں خاموش تھا، اسی طرح خاموشی سے کھڑا رہے گا. امام کی قرات ہی مقتدی کے لیے کافی ہے. تو یہ چند ایک بہت ہی اہم مسائل تھے جو آپ لوگوں نے کامنٹس کے ذریعے پوچھے ہیں. مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے تو آپ اسی ویڈیو کے کامنٹ باکس میں اپنا سوال کامنٹ کر دیں. انشاءاللہ عز و جل آپ کا سوال نیکسٹ ویڈیو میں ضرور آپ کو اس کا جواب دیا جائے گا. اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.